द खैबर पख्तूनख्वा असम्बली सबका स्पीकर और गवर्नर हिदायतुल्लाह खान चमकनी दबरसे पर मौका यू तकरीब मुनक़िद शो। ददी प्रोग्राम मशर मेनमा द अवामी नेशनल पार्टी सूबाई सदर मियाँ इफ्तिखार हुसैन वो दी प्रोग्राम की द अवामी नेशनल पार्टी सूबाई जिले और द तहसील अहदेदारान सरसरा द सोकानो आम उलस पयोले तादाद की शिरकत करे हो। द मुस्लिम लीग काफ सूबाई सदर इंतखाब खान चमकनी और द कौमी वतन पार्टी द जिले रहनुमा मलिक सलीम होम खुसूसी शिरकत करे हो। ये प्रोग्राम सदारत द अवामी नेशनल पार्टी द तहसील चमकनी सदर जियाउर रहमान कवला मुकर्रिरीनो द हिदायतुल्लाह खान चमकनी द जिंदगी पर मुख्तलिफ अड़खलू बांधी रणावा चोला और दागई खिदमतों तय खराज तहसीन पेश को बदी मौका साबिक MP और द अवामी नेशनल पार्टी रहनुमा साकिबुल्लाह खान चमकनी रागले मिलमनोता पखेर रागे उगी और पाकिस्ता प्रोग्राम मुनक़िद कोलो बांधी द VC1 चमकनी सदर शहजादा जुल्फिकार और दागई द मरगुरु ताय मुबारकबाद को और दागई स्टाइन है का मशर मिलमा पखपल खिताब के द हिदायतुल्लाह खान चमकनी पर खिदमतों में राणा वो चोला और वी द पार्लिमानी सियासत की दागई अहम किरदार पाती शिवेदी और द मुल्क को कौम दागई ढेर ज़्यादा खिदमत दी। हिदायतुल्लाह चमकनी साहब तारीखी शख्सियत थे। उसने जो भी जिंदगी गुजारी, घरेलू जिंदगी, हुजरे की जिंदगी, या उसने वकील के हैसियत से जो जिंदगी गुजारी, फिर पार्लिमानी तरीके से जो स्पीकर बन के असम्बली में जो उसने जिंदगी गुजारी, हर जगह पे बड़े मिसाली थे, 5 वक्ता नमाजी थे, बड़े शरीफ बंदे थे और बादशाह खान के सच्चे पैरोकार थे। इस हवाले से हम उनकी खिदमत को सलाम पेश करते हैं और याद रखते हैं कि वो जब उसने पहला कदम रखा तो बादशाह खान के इस नजरियाती काफिले में रखा और मरते दम तक इस काफिले में रहा। ये उसका एजाज है और इसकी मिसाल है। बाउसूल सड़े हो, नर सड़े हो, सुचे सड़े हो, द यवे लारे सड़े हो, द खबर द वदरेदो सड़े हो, प कानून हम पोयो खो द सड़ी प समावलम पोयो दा से खबर हम नवा एक ने जिग बिग पुख्तनो او بس دا مشران ډیر کمی کم خدای دې موږ له دغه سه مشران ډیر راکړي دا ډیر کمی د چمکني سه مینا د چمکني سه غب د چمکني سه شفقت هغه د سره سم نو خو غوسه زور او په خبره سټینډ هغه ستدیم د سره سم نو یو ایکستریم او بل ایکستریم او ډیر درون سره ډیر خوک سره او زما خو تر او زما خو وسم نظر نه نوزي او صاحب زمونږ ورولي ده او ډېر درون او ډېر عزت نن د خلکو ورکو دا پښتانه دی الله دغه سلوري چې خپل وطنانو قدر کوي خپل وطنانو عزت کوي। मेरे ख्याल में सबसे जो मैं एक बात कहना चाहूँगा तो सबको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिस मोहब्बत से जिस जज्बे से आज NA-28 के PK 75 के बल्कि ज़िला पेशावर के जितने भी लोग आए, हमारे मेहमान आए जो स्टेज पे बैठे थे, यहाँ पर जितने भी थे, तो बेसीते उनके फर्जंद और अवामी नेशनल पार्टी के एक अदना कारकुन जो उनके पैरोकार भी है, तो मैं इन सबको बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आपकी वसादत से भी और वैसे भी मैं जाऊँगा सबके पास और शुक्रिया अदा। बाकी बात इस तरह है कि ये बरसियाँ हो गई, ये जो जिंदा कौमें होती हैं वो उन जिंदा कौमें अपने जो बड़े होते हैं, जो उनके हीरोज होते हैं, उनको याद करते हैं और उनकी ज़िंदगी से कुछ सीखते हैं। ये मौके जो हमारे पास आते हैं, इसमें हमारी कोशिश ये होती है कि जो हमारे आने वाली नस्ल है कि कम से कम अगर हम पाकिस्तान के टेक्स्ट बुक में अपने हीरोज़ को, अपने बड़ों को जगह नहीं दे सकते, तो कम से कम इनकी ज़िंदगी के बारे में, इनके कारनामों के बारे में, इनकी अखलाकियात के बारे में, इनके तौर तरीक़ों के बारे में अपने नस्लों को आगाह करें। तो उसमें जो
मुंतजिमीन जितने भी हैं उन्होंने, जो मेरे आसपास भी हैं, जो ज़ाती तौर पर भी हैं, अवामी नेशनल पार्टी के भी, इन्होंने जो किया, तो मैं उनका फिर भी एक दफ़ा आपकी वसादत से शुक्रिया भी अदा करूँगा। ये मौके हैं जिनसे हम अपने आने वाली नस्लों को अपनी तारीख बता सकें, अपने बड़े और हीरो के बात कर सकें। څنګه چې تاسو ټول ته پته ده چې نن زموږ دون بشر د هدایت الله خان چمګني صاحب چې زموږ سابقه مخکې زموږ سپیکر هم او د دې څوکلې خاورې چې دی نو د هغوی یو تاریخي نوم دی، نو نن د هغو اولنۍ برسې منځلې کېږي. نو چې څنګه خدمات دي د هدایت الله خان څوکلي صاحب یو کوم تاریخ چې هغو رقم کړی کو هغه تاسو وګورئ، که د لیګسلیشن په دغه کې، که نه د ترقیاتي کارونو په جال کې، یا د دې خاورې یا د دې علاقې کوم تاریخي په هغې کې د هغو نوم داسې د ټول نه زیات چې دی نو یو قسمه واضح هم دی، او چې کوم د هغو دغه دي کارنامې دي نو هغه د تاریخ یو غټه حصه ده. نو ډېره خوشحالي خبر ده چې هغه مشران مونږ نن یادو. د حلقې اولنی کس زه دلته ناست یم چې کوم د اولنی حلقه وه هغه وخت یو پي اف ست و، او دا د پي اف ست نه په اول ځل باندې زموږ د حلقې نه د پي اف ست نه منتخب شوی، بیا سپیکر جوړ شوی، په دویم ځل منتخب شوی دی، سپیکر جوړ شوی دی، په دریم ځل باندې بیا د هغه برخوردار ساقب الله خان چمکني چې دی زموږ، نو دا اعزاز خو ماته حاصل دی چې د درې واړه ځل دا درې واړه پلار، درې واړه ټینیور چې دي د پلاري او د ساقب الله خان، نو هغه زموږ د حلقې نه درې واړه ځل باندې پاس شوي دي. چې کوم ګڼ تعداد سره وشو، لیټ وشو، څنګه چې مشرانو ټولو خبره وکړه چې دا کار پکار دی چې دا د اول کال نه کېدی او هر کال کېدی. زموږ د مشرانو د دې د هغې د ژوند د هغې د خدماتو چې چونکې اوس د سوشل میډیا دور دی او خبره د ټي وي او د اخبار نه هم لاړه ختمه شوه او سوشل میډیا ته راغه، د هر چا په جیب کې راغه، ماشوم او زنانه او ټولو ته. نو دا یو ډېره ښه شروعات وشو او انشاءالله چې دا شروعات او دا تسلسل به برقرار ساتو. او د هدایت الله خان چمکني صاحب په باره کې ما غونته کس ته په هغې باندې روشني اچول ما ته دا مناسب نه ښکاري. هغه ډېر لوی شخصیت و او د هغې باره کې چې زه څه ویم نو دا ما ته مناسب نه. په دې موقع د هدایت الله خان چمکني د ایثار ثواب دپاره قرآن خواني هم وشوه، په اخره کې اجتماعي دعا هم اغوستې شوه. نعمت سبحان، چمکني ټي وي، چمکني.